बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ, लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। गाड़ी पोर्च में खड़ी करने के बाद मैं गाड़ी से नीचे उतरा और इस घर को बगौर देखने लगा। अम्मी ने कितने ख्वाब देखे थे, अब्बू ने कितनी मेहनत की थी ताकि मैं कुछ बन जाऊं, और आज जब मैं एक कामयाब कारोबारी आदमी बना और सालों की मेहनत के बाद अपना घर खरीदने में कामयाब हो गया, तो आज वो हस्तियां ही मेरे साथ नहीं थी जिन्होंने मुझे यहाँ पहुँचाने में अनथक मेहनत की। उदासी मिली, खुशी के जज्बात लिए मैं अपने नए घर में पहला कदम रखने लगा। वैसे तो घर देखने के लिए मैं एक दो बार आ चुका था, लेकिन उस वक्त ये घर मेरा नहीं था, तो इस मुनासबत से ये मेरा अपने घर में पहला कदम था। साहिब जी, आपका सामान आ गया है। इस आवाज़ पर मैं चौंका तो ट्रक ड्राइवर जिसे मैं अपना सामान इस घर में लाने को कहा था वो मौजूद था। ठीक है, अंदर ले आओ। मजदूर लाए हो ना? मैंने पूछा। जी साहिब जी। सामान घर में लगवाने के बाद थकावट से ऐसी नींद आई कि मुझे रात के खाने तक का होश न रहा। अचानक से किसी खटके से आंख खुली तो मैं खड़बड़ा के उठ बैठा। कमरे में कोई भी नहीं था, लेकिन एक मानूस सी खुशबू फिजा में महसूस हो रही थी। जब भी दरवाजे की चिड़चिड़ाहट हुई और एक सफ़ेद आंचल लहराकर गायब हो गया। मैं जल्दी से बिस्तर से निकला और उस तरफ लिपका। दरवाज़ा खोलकर जैसे ही मैं बाहर निकला, एक निस्वानी सरापा खरामा खरामा चाल चलता हुआ बाहर की जानिब जाता दिखाई दिया। मैं तेज़ भागा, लेकिन फिर भी उसकी रफ्तार का मुकाबला कर ना पाया और वो बैरूनी दरवाजे से बाहर निकल गई। मैं जल्दी से दरवाज़ा खोलकर गली में निकला, लेकिन वहाँ कोई भी नहीं था। मैं उसे पहचान चुका था। हुमैरा, हुमैरा, कहाँ हो तुम? मैं ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा। अचानक से रोशनी का तेज झमाका हुआ और मेरी आंख खुल गई। मैं हड़बड़ा के उठ बैठा। वो मेरी जिंदगी से तो चली गई थी, लेकिन मेरे ख्वाबो ख्याल में अभी भी उसी का बसेरा था। दिन गुजरने के साथ मैं घर में अकेले उकताहट महसूस करने लगा था। इससे पहले जिस फ्लैट में मैं रहता था वहाँ दोस्तों के साथ रहता था। वहाँ हम खूब हल्ला गुल्ला मचाए रहते थे। इसलिए मैंने आज अपने पुराने दोस्तों को अपने घर पर रात के खाने की दावत दी। यूँ तो सभी दोस्त मेरे जिगरी थे, लेकिन कामरान वो था जो मेरे सबसे करीब था। बिन कहे सब समझ जाता। बहुत अकेला महसूस करता है ना तू, लेकिन हम रोज़ाना तो यहाँ नहीं आ सकते। मेरी मान तो शादी कर ले समीर। उसने गोया एक ही जुमले में मेरी कैफियत भी बयान कर दी और वो मुतालबा भी कर दिया जो वो हर बार करता आया था, और मैं हर बार की तरह अब भी खामोश रहा। यार, अब तमाम उम्र तो माजी के सहारे जी नहीं जा सकती। पुरानी यादें भुलाकर अब आगे बढ़ना होगा। दोस्तों के जाने के बाद मैं कामरान की बातों पर सोचने लगा, लेकिन मेरे लिए ये दुनिया का मुश्किल तरीन काम था। अपनी मरहूम बीवी हुमैरा के जाने के बाद मैं किसी न किसी तरह ज़िंदगी में वापस आ तो गया, लेकिन दिल का वो कोना जो सुमैरा के नाम कर दिया था उसमें किसी और को जगह न दे सका। गए वक्त की सहरा में जाने कब तक मैं तिश्ना आरजू को लिए घूमता रहा और फिर नींद की वादियों में चला गया। सुबह हस्बे आदत चहलकदमी के लिए निकला तो वापसी पर अपने घर से 2 घर पहले अचानक छत पर नजर गई और फिर वहीं जम गई। अपनी आदत के बरखिलाफ मैं उसे देखता चला गया। मुझे उसके चेहरे पर छाई सोगवारी और उसकी ज़ात से फूटते खालीपन ने उसकी तरफ ऐसे मुतवज्जे रखा कि मुझे अंदाज़ा भी ना हुआ कि मैं कितनी गलत हरकत कर रहा हूँ। मेरी नज़रों की तपश से वो अचानक चौंकी और मेरी तरफ देखने लगी। मैंने हड़बड़ाकर नज़रें बदल ली। कुछ देर के बाद दोबारा देखा तो वहाँ कोई भी नहीं था। दफ्तर से वापसी पर भी मैं न चाहते हुए भी उसी के बारे में सोचता रहा, और जाने कब मेरे कदम छत की जानिब उठते चले गए। वो कौन सी ताकत थी जो मुझे छत पर ले गई? वो सुबह की तरह ऐन उसी मकाम पर मौजूद थी।
यकटक एक जानिब देखती हुई वो किसी उदास भरी तस्वीर का मुकम्मल शाहकार दिखाई दे रही थी। अचानक सुबह वाला मंजर दोहराया गया। उसने अचानक मेरी जानिब देखा, मैंने नजरें चुराई और कुछ लम्हों के बाद वो वहाँ मौजूद न थी। जिस कदर वो अपना सूनापन मुझसे छुपाना चाहती थी, मैं उसी कदर उसकी कैफियत और शख्सियत के सहर में जगड़ता चला गया और फिर ये मामूल बनने लगा। और अब उसने भी शायद मेरी ज़ात को किसी न किसी तरह कबूल कर लिया था। अब वो मेरे आने पर भागती न थी, बल्कि अपनी सुनी सुनी आंखों का रुख मेरे जानिब किए बस देखती रहती। मैं भी उसकी आंखों के सहर में ऐसा झगड़ा जाता था कि गोया तमाम कायनात भुला देता। फिर अचानक वो आंखों समेत मंजर से गायब होती और मैं चौंक कर उसे तलाश करने लगता। फिर एक दिन तमाम हिम्मत जमा करके मैंने उसे पुकारा, सुनिए। वो एकदम चौंक पड़ी, लेकिन जवाब दिया, हाँ जी। आप इतनी उदास क्यों रहती हैं? आपसे मतलब? उसने वो सवाल कर डाला जिसका जवाब मैं खुद कई दिनों से सोच रहा था। रफ्ता रफ्ता से वक्त ने रफ्तार पकड़ी और हम कुछ करीब आने लगे, घुलने मिलने लगे। एक दिन मैं घर में सो रहा था कि ज़ोर से दरवाज़ा धड़धड़ाने की आवाज़ ने जगा दिया। घड़ी में वक्त देखा तो अभी 6 बजे का वक्त था। झुंझलाते हुए उठा और पूछा, कौन है? अल्लाह के नाम पर दे दे। 6 बजे एक फ़कीर की यूं खुली बदमाशी पर गुस्सा तो बड़ा आया, लेकिन जब्त करते हुए महज इतना कहा, मुआफ़ करो बाबा, सवाली को खाली नहीं बेचते बेटा। फ़कीर ने कहा। बिखरे कमरे में से ढूंढ ढांड कर अपना बटवा खोला और उसमें से 10 रुपये निकालकर बाहर की तरफ निकल पड़ा। दरवाज़ा खोलकर पैसे फ़कीर की तरफ बढ़ाए। लो बाबा। एक चोला सा पहने, पैरों में टूटी फूटी चप्पल लिए वो मफलूकुल हाल फ़कीर मुझे देखकर उछल पड़ा, जैसे उसने बिजली के किसी नंगे तार को छू लिया हो। वो झटक कर मेरे पैसे उसने मेरी तरफ फेंके और खौफनाक आवाज़ में चिल्लाया, ना कर बेटा, ये क्या कर रहा है तू? तबाह हो जाएगा। छोड़ देगा तो बच जाएगा। रख अपने पैसे और ना कर। अजीब सी बातें बकता हुआ फ़कीर ये जा वो जा, और मैं उसका एक भी लफ्ज़ समझ ना पाया। इसी उलझन में दोबारा सोना मखाल हो चुका था और वैसे भी सुबह की सैर का वक्त हो चुका था। दफ्तर से वापसी पर मैं सोच रहा था कि नौरीन, जो मेरी नई मोहब्बत है, जिसने हुमैरा के बाद मेरे दिल में जगह बनाई, उसके लिए कोई अच्छे से रंग का जोड़ा ले जाऊं। जब देखो उदास सी सूरत बनाए सफ़ेद लिबास में घूमती है। मेरे लाख कहने रूठने मनाने पर भी उसका अंदाज न बदलता। उन्हीं ख्यालों में दुकान की तरफ बढ़ा, लेकिन उसी जलाली आवाज़ ने मेरे कदम झकड़ लिए। ना कर बेटा, बोल रहा हूँ, ना कर। वो जो है वो है नहीं जो तू समझ बैठा है, ना कर। बाबा क्या मसला है? लो 100 रुपया। अपनी दांत में समझा कि बाबा ज़्यादा माल बनाने के चक्कर में कुछ अदाकारी कर रहा है, लेकिन वो यही अल्फाज किसी विद की तरह करता हुआ चला गया। फिर ये कुछ दिन तक मुतवातर होने लगा। वो बाबा अचानक किसी न किसी कोने से नमूदार होता, अजीब बेरब जुमले कहता जिनकी मुझे समझ ना आती, और यूं ही बकता झुकता निकल जाता। मैं उसे नीम पागल समझकर तवज्जो न देता और फिर ये सोचकर नौरीन छत पर मुंतज़िर होगी, घर की जानिब रवाना हो जाता। नौरीन, मेरा ख्याल है कि हमें अब शादी कर लेनी चाहिए। कैसे करेंगे समीर? तुम भी अजीब बातें करती हो, जैसे सब करते हैं वैसे करेंगे। बातें तो तुम भी अजीब करते हो समीर। हम वैसे थोड़ी कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते? बस नहीं कर सकते। ऐसे में मुझे वो उसी फ़कीर की मानद लगती जिसकी बातें मेरे सर से गुजर जाती। आखिर बताओ तो सही, क्यों नहीं कर सकते? मैं तुम्हारे वालिदैन से बात करूँगा। वो ऐसा नहीं चाहेंगे। मेरी इस हालत की ज़िम्मेदार भी वही हैं। वो अक्सर ऐसी बातें करती और जब मैं वजह पूछता तो टाल जाती, और जब भी मैं उसके घर जाकर वालिदैन से बात करने को कहता, वो न सिर्फ टाल देती बल्कि कई दिन तक नाराज़ रहती। एक दिन मैंने फैसला किया कि अब ये किस्सा निमट जाना चाहिए, और मैं नौरीन को बताए बगैर उसके दरवाजे पर पहुंच गया और दस्तक दी। कौन है? एक बूढ़ी सी आवाज़ आई और उसी के साथ दरवाज़ा खोला। पहले एक इस्तेहमानी सा झुर्रियों ज़दा हाथ दिखाई दिया और फिर एक बुढ़िया दिखाई दी। जी, मेरा नाम समीर है और मैं आपसे 2 घर छोड़कर नया आया हूँ। आ जाओ बेटा, अंदर आ जाओ, उसने रास्ता देते हुए कहा।
اندر داخل ہوا تو ایک بوڑھے کو جو چارپائی پر لیٹا ہوا تھا بالکل نورین کی طرح ایک طرف تکتے ہوئے پایا۔ شاید اس پورے گھر کو ایک ہی اداسی نے گھیرے ہوئے ہے۔ نورین کہیں دکھائی نہ دی۔ کیسے آنا ہوا بیٹا؟ بڑھیا نے پوچھا۔ جی میں نورین کو پسند کرتا ہوں اور اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اتنا سن کر وہ چونک پڑی اور نورین کے باپ کو گویا کوئی دورہ پڑ گیا۔ وہ کرتے وہ چارپائی پر اچھلنے لگا۔ بڑھیا نے بھاگ کر اسے پانی پلایا اور دونوں رونے لگے۔ وہ مجھے ایسے دیکھ رہے تھے جیسے میں کسی اور ہی دنیا کا باسی ہوں۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد میں جب اس گھر سے نکلا تو میرے 14 کی بجائے 28 طبق روشن ہو چکے تھے اور میرے چہرے پر آنے جانے والے رنگوں کی رفتار اتنی تھی کہ کسی تیز رفتار ٹرین کی بھی کیا ہوگی۔ ایسا کیوں نہ ہوتا جو کہ میں سن کر آیا تھا، وہ مجھے اندر تک ہلانے کے لیے کافی تھا، جسے سن کر کسی بھی مضبوط سے مضبوط انسان کا کانپ جانا یقینی تھا۔ مجھے فقیر بابا کے جملے یاد آنے لگے، وہ جو ہے وہ نہیں ہے جو تو سمجھ بیٹھا ہے، نہ کر بیٹا۔ آپ یقین نہیں کریں گے کہ میں اب تک جس سے ملتا آیا، جس سے محبت کرتا آیا، جس کے سنگ مستقبل کے سپنے سجائے تھے، وہ کوئی جیگتی جاگتی لڑکی نہیں بلکہ وہ کوئی اور پر اسرار مخلوق تھی۔ جی ہاں، نورین ایک روح تھی جس پر اس کے والدین نے اپنی مرضی تو تھوپ دی، جو اس نے قبول بھی کر لی، لیکن اپنے آپ کو خوش نہ رکھ پائی۔ کسی سے کیے وعدے اسے اندر ہی اندر کسی گدھ کی طرح نوچتے رہے۔ کھوکھلے درخت کی طرح سوکھتے سوکھتے وہ ایک دن ریزہ ریزہ ہو گئی۔ شاید وہ تا قیامت اسی طرح بھٹکتی رہتی، لیکن میری محبت اسے دوبارہ زندگی کی جانب لے آئی۔ کیسا عجیب جملہ ہے، کسی روح کا زندگی کی طرف لوٹنا۔ شاید محبت بھی ایسے کئی عجیب جملوں کا مجموعہ ہے۔ وہ دنیا میں واپس تو نہیں آ سکتی تھی اور نہ ہی اس کی تشنہ آرزویں اسے دنیا سے مکمل ناطہ توڑنے دیتی، لیکن پھر میں اس کے اور دنیا کے درمیان ایک رابطہ بن گیا۔ اس کی نظروں کے سحر میں کئی باتیں جو پہلے میرے دماغ میں نہ آ سکی، اب وہ سام بن کر کلبلا رہی تھی۔ شروع کے دنوں میں ہمارے درمیان 2 گھروں کا فاصلہ ہونے کے باوجود ہم بآسانی بات کر لیتے۔ اس کا ہمیشہ ایک ہی لباس میں ملبوس رہنا، میرے اس کے گھر جانے کا کہنے پر سیخ پا ہو جانا، یہ ایسے سوالات تھے جو میرے سامنے تھے مگر میں کبھی غور نہ کر پایا۔ اور اب ایک اور سوال جو میرے من میں کلپلا رہا تھا کہ آخر وہ پوری دنیا میں مجھے ہی کیوں دکھائی تھی۔ شاید ہم دونوں ہی وقت کی ستم ظریفی کا شکار تھے، ہم دونوں نے ہی اپنے عزیز ترین ہستیوں کو کھویا تھا۔ ہاں، وہ سانجا دکھ ہی تھا جس نے 2 ہستیوں کو، 2 الگ الگ دنیا کی 2 ہستیوں کو آپس میں جوڑ دیا تھا۔ میں انہی سوالوں میں گم تھا جب مجھے لگا کوئی سایہ سا کھڑکی سے گزرا ہو۔ میں نے کھڑکی کے پاس آ کر دیکھا تو وہاں کوئی بھی نہ تھا۔ اچانک لگا جیسے کسی نے میرا ہاتھ پکڑا ہو۔ ڈر کے مارے مڑ کر دیکھا تو وہاں کوئی بھی نہ تھا۔ میرا خلق خشک ہونے لگا۔ دالان کی طرف سے مجھے اس کے سسکنے کی آواز سنائی دی۔ میں ڈرتے ڈرتے اس طرف بڑھا کہ اچانک دالان کی بجائے اوپری کمرے کے دروازے میں ایک سایہ سا کھڑا دکھائی دیا۔ کون؟ میں نے ہکلاتے ہوئے کہا۔ جواب میں محض سسکیاں سنائی دینے لگی۔ نورین سسکیاں بھرنے لگی۔ عجیب اور اسرار ماحول وہاں بن گیا۔ اندھیری رات میں ایک سایہ وہاں موجود تھا۔ میں نیچے اندھیرے میں اس طرف دیکھے جا رہا تھا اور چانوں جانب سسکیاں گونج رہی تھی۔ اس کی حقیقت جان لینے کے بعد ایک خوف میرے رگو پے میں سرایت کر چکا تھا۔ اس نے میری کسی بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ اس کی سسکیوں کی آواز گھنٹہ بھر آتی رہی اور پھر ایک جھونکے کی طرح میرے وجود سے ٹکراتے ہوئے نکل گئی، اور میں جو کہ اب تک وہاں بہت بڑا کھنا تھا، دھرم سے قریبی صوفے پہ گر گیا۔ صبح دفتر جانے کے لیے نکلا تو گھر میں اس کی مہک ابھی تک موجود تھی، جس سے ایک خوف کی جھرجھری سی آ گئی۔ دفتر کے باہر فقیر بابا سر جھکائے بیٹھا تھا۔ میں لپک کر اس کے پاس پہنچا۔ بابا میری مدد کرو۔ میں کچھ سمجھ نہیں پایا۔ کہتے ہوئے میں اسے جھنجھوڑ کے رکھ دیا۔ میرے ہلانے پر اس نے نظریں اٹھائی اور ایسی خالی نظر سے مجھے دیکھا جیسے کہ وہ مجھے جانتا ہی نہ ہو۔ میرے لاکھ بلانے پر بھی اس نے دوبارہ مجھے نہ سنا۔ میں بجل قدموں سے دفتر کو چل دیا۔ آج گھر جانے کا بالکل ارادہ نہیں تھا، لیکن جانا بھی تو تھا۔ ڈرتے ڈرتے گھر میں قدم رکھا۔ اس کی مہک بھی اب فضا سے معدوم ہو چکی تھی۔ کھانا کھا کر کسی طرح خود کو سونے کے لیے آمادہ کیا اور خوف کے باوجود کسی طرح سو گیا۔
آدھی رات کا وقت ہوگا جب اس کی مہک میرے نتنوں سے ٹکرائی اور میری آنکھ کھل گئی۔ وہ میری جانب پشت کیے کھڑی تھی۔ اس کے لمبے لمبے بال لہرا رہے تھے، جبکہ وہاں ہوا کا نام و نشان تک نہ تھا۔ فضا کل کی طرح سسکیوں سے گونج رہی تھی۔ عجیب سوز تھا، عجیب آواز آ رہی تھی جو مجھے مزید خوفزدہ کر رہی تھی۔ نورین تم یہاں؟ میں بمشکل اتنا ہی کہہ پایا۔ اس نے مڑ کر نہ دیکھا، لیکن اس کی سسکیوں کی گونج میں اضافہ ہوتا گیا، حتیٰ کہ مجھے لگا میرے کانوں کے پردے پھٹ جائیں گے۔ میں نے کانوں پہ ہاتھ رکھا اور آنکھیں میچ لی۔ کچھ دیر کے بعد ہاتھ اٹھائے، آنکھیں کھولی تو وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ میں خوف کے مارے پسینے میں شرابور ہو چکا تھا۔ کھڑکی کی جانب سے ایک ورق دائیں بائیں جھومتا آیا۔ اندھیرے کے باوجود وہ اپنے ساتھ عجیب سی روشنی لا رہا تھا۔ پھر وہ زمین پر گرا اور ہر طرف گہرا اندھیرا ہو گیا۔ میں ہمت کر کے اٹھا، کمرے کی بتی جلائی اور اسے اٹھا کر پڑھنے لگا۔ میں نے کسی کو بہت چاہا، لیکن اسے مجھ سے دور کیا گیا۔ میں اس وقت مجبور تھی سمیر، رواجوں میں جکڑی ہوئی ایک بے بس کمزور لڑکی، سماج کے آگے سر جھکایا لیکن اپنی آرزو کو دبا نہ سکی۔ لیکن اب میں کمزور نہیں ہوں اور کوئی بندش بھی نہیں۔ اب میں ہار نہیں سکتی سمیر، تمہیں اب میرا ہونا ہوگا اور اس کے لیے تمہیں اپنی زندگی کی قربانی دینی ہوگی۔ لیکن فکر مت کرو، ہم ہمیشہ کے لیے ایسی دنیا میں ایک ہو جائیں گے جہاں بہت زیادہ سکون ہوگا۔ میرا حلق سوکھنے لگا، ورق میرے ہاتھ سے چھوٹ کر نیچے گرا۔ اس دن مجھ پر ایک چشم کشا لیکن تلخ حقیقت کا ادراک ہوا۔ ہم کسی کو کتنا بھی چاہیں، کتنی بھی جیتے مرنے کے عہد و پیمان کریں، لیکن یہ ایک کڑوی حقیقت ہے کہ ہمارے ایسے اکثر دعوے ریت کی طرح دیوار ثابت ہوتے ہیں، اور یہ عموماً جذباتیت پر مبنی کھوکھلے وعدے ہوتے ہیں۔ مجھے کسی رسالے میں پڑھی وہ سطریں یاد آنے لگی۔ کچھ لوگوں کو کھو دینے کے بعد ہم سوچتے ہیں ہم مر کیوں نہیں گئے، لیکن پھر ہم جیتے چلے جاتے ہیں اور دنیا میں کھو جاتے ہیں۔ مجھے بھی اس پل زندگی سے بے انتہا محبت محسوس ہوئی اور میرے جسم میں موت کے خوف سے سنسناہٹ ہونے لگی۔ نورین سے محبت پر میرے جینے کی خواہش غالب آنے لگی، لیکن مجھے اس مسئلے کا کوئی حل نظر نہ آیا۔ فقیر بابا، اچانک یہ نام میرے ذہن میں بجلی کی طرح کوندا، کیونکہ صرف وہی ایک تھا جو نہ صرف اس معاملے کو مجھ سے پہلے جانتا تھا بلکہ مجھے آنے والے خطرے سے آگاہی بھی کرتا رہا۔ دن چڑھا تو میرا دفتر جانے کا کوئی ارادہ نہ تھا، لیکن فقیر بابا کی آس میں تیار ہو کر دفتر چل دیا۔ دفتر کے باہر پہنچا تو وہ مجھے کہیں نظر نہ آیا۔ کئی بار میں نے باہر آ کر دیکھا لیکن اس کا دور دور تک کوئی نام و نشان نہ تھا۔ شاید قدرت بھی میری مدد کو آمادہ نہ تھی اور میرے دن ضرور گنے جا چکے تھے۔ میرا دل ڈوبتا چلا گیا۔ دفتر سے واپسی پر میں سوچا گھر جانے کی بجائے کامران کی طرف چلا جاؤں۔ کچھ ہی وقت کے بعد میں اس کے در پر تھا۔ دروازہ کھولتے ہی حیرت اور خوشی کے ملے جلے جذبات کے ساتھ اس نے میرا خیر مقدم کیا، لیکن پھر اچانک چونکتے ہوئے بولا، یار سمیر تمہیں ہو کیا گیا ہے؟ بیمار ہو کیا؟ یار کچھ بتایا تک نہیں، اپنا چیک اپ وغیرہ کروایا؟ کچھ نہیں یار، بس کام کی تھکاوٹ ہے۔ آج کل سوچا آج تجھے اور بھابھی کو تنگ کروں۔ میں کشمکش میں تھا کہ اسے بتانا مناسب ہوگا یا نہیں۔ کچھ دیر باتیں کرنے کے بعد اس نے میری کیفیت کو دیکھتے ہوئے مجھے مہمان خانے میں سونے کے لیے بھیج دیا۔ رات خیریت سے گزری اور ابھی میں اطمینان کر ہی رہا تھا کہ بستر کے دائیں جانب پڑے اس پرچے پر نظر پڑی، بھاگ کر کہیں نہیں جا سکتے سمیر، تم بھول گئے ہو میں اب خدو کی قید میں نہیں، بہتر ہے ہم دونوں ایک ساتھ اپنے گھر میں رہیں تاکہ تمہاری وجہ سے دوسروں پر برا وقت نہ آئے۔ یقیناً میرے پاس اب اس کے سوا کوئی چارہ نہ تھا کہ میں دوسروں کی زندگی کو خطرے میں ڈالنے کی بجائے اپنے گھر میں اپنی آنے والی موت کا انتظار کروں۔ اسی ادھیر من میں دفتر پہنچ گیا۔ مجھے قدموں سے دفتر کے دروازے کی طرف بڑھ رہا تھا کہ کہکہوں کی آواز نے قدم روک لیے۔ مجھے ڈھونڈتا ہے، جب میں کہتا تھا تب سنتا نہیں تھا، اب مجھے ڈھونڈتا ہے۔ مجھ پر یقین آ گیا، لیکن اس پر یقین نہیں کیا جس کے ہاتھ میں ڈور ہے۔ جا اسی کے پاس جا، صرف وہی تیری مدد کر سکتا ہے، جا چلا جا۔ بابا اچانک نمودار ہوتے ہی گرجنے لگا۔ بابا لیکن مجھے راستہ دکھاؤ۔ میں گڑگڑایا۔ سب راستے اسی کو جاتے ہیں، کم عقل، چلنے کی کوشش تو کر، قدم تو آگے بڑھا۔ اتنا کہہ کر وہ ایک طرف چل دیا اور میں دیوانوں کی طرح اس کے پیچھے بھاگا۔
सब लोग मुड़ मुड़ कर मुझे देखने लगे, जो सूट बूट में मलबूस एक ओल जुलोल से फकीर के पीछे भाग रहा था। अगले मोड़ से बाबा दाएं मुड़ा तो मैं भी भागकर उसी जानिब लिपका, लेकिन दूर दूर तक किसी इंसान का नामो निशान न था। मेरी कैफियत बिल्कुल ऐसी हो रही थी जैसे किसी माँ के चारों बेटे एक ही हादसे में दुनिया से चले गए हों। फिर वहाँ लोगों ने एक सूटिड बूटिड समझदार दिखने वाले आदमी को बीच चौराहे घुटनों के बल रोते देखा। जाने कब मैं संभला, कब चुप हुआ, दफ्तर का क्या हुआ, कब घर आया, मेरी दीवानगी पर बुनने वाले किस्सों का क्या हुआ, जैसे सब एक फिल्म की तरह गुजर गया। आंख खुली तो 5 बजे सपहर का वक्त था और दूर कहीं मौजन अजाने असर दे रहा था। और जब मौजन ने कहा हय्य अलल फलाह तो मेरे दिमाग में बाबा के जुमले गूंजने लगे। जा उसी के पास जा, सिर्फ वही तेरी मदद कर सकता है, जा चला जा, सब रास्ते उसी को जाते हैं, कम अकल, चलने की कोशिश तो कर, कदम तो आगे बढ़ा। जब मैं मस्जिद में दाखिल होने लगा तो सर निदामत से झुका हुआ था। निदामत गुनाहों से ज़्यादा अपनी मतलब परस्ती की थी। जब उसने मुझे भूखा रखा, मैं उससे मांगने की बजाय शिकवा किया। जब उसने मुझसे मेरे वालिदैन लिए, उस वक्त भी मैं उसे खूब कोसा, उसे इल्ज़ाम दिया। लेकिन जब उसने मुझे नेमतें दी, कारोबार दिया, घर दिया, उसे मैंने अपनी काबिलियत जाना। ये कभी ना सोचा कि जो लेता था दिया भी तो उसी ने। और आज मैं ज़िंदगी की भीख लेने उसके दर पर खड़ा था। मेरा कदम उसकी नरम आगोश की जानिब बढ़ता चला गया। उसके साथ अपना दुख बांटकर मैं हल्का फुल्का हो गया। अजीब सुकून की कैफियत मेरे रगो पे में सुरायत कर गई। बाहर निकला तो फकीर बाबा को गली के कदरे वीरान हिस्से में मस्त खड़े पाया। मैं जल्दी से उसके पास पहुंचा और उससे पहले कि कुछ बोलता वो खुद गोया हुआ, करेगा, हाँ वो तेरी मदद ज़रूर करेगा। मतलब से गया ना उसके पास, ज़रूरत से गया, पर उसे तो बस मांगने की अदा पसंद है। तूने मांगा वो देगा, भुलाएगा, चला जा वो तेरे साथ होगा। इतना कहकर बाबा एक जानिब चल दिया और मैं इस बार उसके पीछे भागने की बजाय जाने क्यों वहीं रुका रहा, जैसे मेरे मन को मालूम हो कि हाँ बाबा अपना किरदार निभा रहा है। अब मुझे अपना किरदार निभाना है और वो किरदार है तवक्कुल अल्लाह। रात के तीसरे पहर उसकी खुशबू ने एक धुएं का गोला बनकर मुझे झंझोड़ के जगाया। वो खुद कमरे के अंधेरे कोने में खड़ी थी, लेकिन मैं जाने कैसे उसको बखूबी देख सकता था। उसके चेहरे की सोगवारी, बहते आंसू, सफ़ेद जोड़ा, बिखरे बाल, वहशतनाक आंखें, जैसे वो मुकम्मल रोशनी में मुझसे 2 हाथ के फासले पर हो। मेरे जिस्म में खौफ की एक लहर दौड़ गई। इससे पहले कि हमें जुदा होना पड़े, अब मुझे मज़ीद कुछ करना होगा और जल्द करना होगा। अब मैं मज़ीद इंतज़ार नहीं कर सकती, इससे पहले कि मामला मेरे एख्तियार से निकल जाए। चलो उठो। उसके लब न हिले, मगर एक एक लफ्ज़ मेरे कानों ने सुन लिया। एक खौफ ने मुझे अपनी जगह मुंजमद कर दिया। पसीने के कतरे मेरी पेशानी और जिस्म से बह बह कर बिस्तर को भिगोने लगे। वो मुझे बुला रही थी और मैं बस उसे खौफजदा सहमा सहमा देखे जा रहा था। जब भी मेरे अंदर से जैसे मेरा अक्स मुझे छलनी करता हुआ निकला और बिस्तर के पास खड़ा हो गया। मैं अपनी आंखों के सामने अपनी रूह को जाता हुआ देखने लगा। यकलख्त मेरी आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा, लेकिन दूसरे ही पल रोशनी हो गई। अब मैं खुद को बेबस बेजान लेटा हुआ अपनी रूह की नज़र से देख रहा था। वो मुझे खींच कर ले जा रही थी और मैं अपनी तमाम तर कुव्वत सर्फ करके भी खुद को रोक नहीं पा रहा था। नौरीन हवा में मुअल्लक मेरे आगे उड़ने लगी और मैं किसी नज़र न आने वाली डोर के सहारे उसके साथ खिंचा चला गया। मुझे लिए वो घर से निकली। गली वीरान पड़ी थी, जैसे तमाम इलाके को सांप सूंघ गया हो या किसी अजेब ने सबको सुला दिया हो। अजीब वहशत का आलम था। उसका रुख शहर के बाहर की तरफ हुआ तो मुझे लगा शायद मेरे रब की यही मर्जी है, शायद मेरे गुनाहों की यही सज़ा है कि मुझे कलमा तैयबा तक नसीब ना हुआ। दुआएं रद्द होने का एहसास ने मुझे रंजीदा किया, लेकिन दुआएं जो दिल से मांगी जाएं रद्द नहीं होती। उस अंधेरी रात में वीरान जगह पर एक बिखरे बालों वाला शख्स लाठी लिए खड़ा था। उसके बाल हवा में लहरा रहे थे। उसकी आंखों में जलाल अरूज पर था। हाँ, उसने मेरी मदद को मेरा मसीहा बेच दिया था। नौरीन ठटक कर रुक गई और मैं भी, और दिल से एक ही आवाज़ निकली, फ़कीर बाबा। नौरीन कभी दाएं कभी बाएं से निकलने की कोशिश करती,
لیکن جانے اپنی جگہ خاموش کھڑا فقیر بابا ایسی کیا کرامت رکھتا تھا کہ وہ جہاں بھی جاتی کسی اندیکھی دیوار سے ٹکرا جاتی۔ تجھے کسی کی زندگی لینے کا اختیار کس نے دیا؟ تیری زندگی اچھی تھی یا بری، تو نے جی لیا۔ چلی جا اپنی دنیا میں، فقیر بابا نے اسے حکم دیا۔ نورین پھر خوفناک انداز میں سسکنے لگی۔ وہ بھیک مانگنے کے انداز میں بولی، مجھے زندگی میں کچھ نہ ملا، اب میں خالی ہاتھ نہیں جاؤں گی۔ وہ بے بس ہوتے ہوئے بھی اپنی ضد پر اڑی تھی۔ تو ہوتی کون ہے اس کے کاموں میں دخل دینے والی؟ چلی جا۔ بابا کی جلالی آواز جیسے پورے علاقے میں گونج اٹھی۔ دنیا جیسی گئی سو گئی، اب آخرت کو چل جا، اپنے ٹھکانے پر چلی جا، مہلت دے رہا ہوں تجھے۔ دو انجانی ماورائی طاقتوں کے مابین یہ رسا کشی کا منظر مجھے دہلائی دے رہا تھا۔ جب بھی نورین جھنجھلاتے ہوئے بابا کی طرف بڑھی، جس کی وجہ سے بابا کو وہ فیصلہ کرنا پڑا جس نے مجھے بھی کانپنے میں مجبور کر دیا۔ بابا نے اپنی لاٹھی سامنے کی طرف اور منہ میں جانے کیا ورد کرنے لگا تو نورین کی روح چھلنی ہونے لگی۔ تکلیف کی شدت سے اس کی چیخیں چاروں طرف گونجنے لگی، اور وہ جو زندہ ہوتے ہوئے بھی کرچی کرچی ہوئی، آج اس کی روح بھی ریزہ ریزہ ہو گئی۔ اس کے ذرے ہوا میں معلق ہو کر غائب ہو گئے، لیکن اس کی چیخیں دیر تک مجھے سنائی دیتی رہی۔ اچانک میں نے محسوس کیا کہ وہاں میں صرف اکیلا ہوں۔ بابا نہ جانے کب وہاں سے چلا گیا تھا اور پھر میرے خاص بوجھل ہوتے ہوتے اندھیرے میں ڈوب گئے۔ صبح اذان کی آواز سے آنکھ کھلی تو میں اپنے بستر پر تھا۔ رات کا منظر مجھے ہو بہو یاد تھا۔ میں جلدی سے اٹھ کر وضو کیا اور مسجد کی جانب چل دیا۔ آج میرا سجدہ کسی مفاد کی وجہ سے نہ تھا، آج میں بندگی عاجزی سے بھرپور وہ پہلا سجدہ کرنے لگا تھا اور میرے قدم اللہ کی جانب اٹھنے لگے۔